बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सभी नाजरीन को अस्सलामुअलैकुम। नाजरीन, आज की इस वीडियो में बात करेंगे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के वाक़े के बारे में कि किस तरह आपकी कौम ने आप पर तकलीफ़ों और अज़ियतों की इंतहा कर दी थी, और फिर किस तरह अल्लाह के हुक्म से आपने एक कश्ती बनाई जो किस कदर बड़ी थी कि इसमें हर तरह के चरिंद परिंद, हशरात और इंसान आ गए। और क्या वजह थी कि आपने सांप और बिच्छू को कश्ती में आने से रोक दिया। और ये भी बताएंगे कि वो कौन सा तनूर था जहां से तूफान का आगाज हुआ, और ये कि जोधी पहाड़ को बाकी तमाम पहाड़ों से क्यों फजीलत हासिल है, और किस तरह आपका बेटा तूफान में गर्क हो गया और अल्लाह ताला के हुक्म से तूफान किस तरह थम गया। तो वीडियो को आखिर तक सुने और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें ताकि इस तरह की इस्लामिक और मालूमाती वीडियो आप तक पहुंच सके। तो नाजरीन, बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम 950 बरस तक अपनी कौम को खुदा का पैगाम सुनाते रहे, मगर उनकी बदनसीब कौम ईमान नहीं लाई, बल्कि तरह तरह से आपकी तहकीर व तजलील करती रही और किस्म किस्म की अजियतों और तकलीफ़ों से आपको सताती रही। यहाँ तक कि कई बार इन जालिमों ने आपको इस कदर ज़दोकोब किया कि आपको मुर्दा ख्याल करके कपड़ों में लपेट कर मकान में डाल दिया, मगर आप फिर भी मकान से निकलकर दीन की तकलीफ फरमाते रहे। इस तरह बारहा आपका गला घोंटते रहे, यहाँ तक कि आपका दम घुटने लगा और आप बेहोश हो जाते। मगर इन अज़ाओं और मुसीबतों पर भी आप यही दुआ फरमाते थे कि ऐ मेरे परवरदिगार, तू मेरी कौम को बख्श दे और हिदायत अता फरमा, क्योंकि ये मुझको नहीं जानते हैं। और कौम का ये हाल था कि हर बूढ़ा बाप अपने बच्चों को ये वसीयत करके मरता था कि नूह अलैहिस्सलाम बहुत पुराने पागल हैं, इसलिए कोई इनकी बातों को ना सुने और ना इनकी बातों पर ध्यान दे। यहाँ तक कि एक दिन ये वही नाजिल हो गई कि ए नूह, अब तक जो लोग मोमिन हो चुके हैं उनके सिवा और दूसरे लोग कभी हरगिज हरगिज ईमान नहीं लाएंगे। इसके बाद आप अपनी कौम के ईमान लाने से नाउमीद हो गए और आपने इस कौम की हलाकत के लिए दुआ फरमा दी। और अल्लाह ताला ने आपको हुक्म दिया कि आप एक कश्ती तैयार करें। चुनाचे 100 बरस में आपके लगाए हुए सागवान के दरख्त तैयार हो गए और आपने इन दरख्तों की लकड़ियों से एक कश्ती बनाई जो 80 गज लंबी, 50 गज चौड़ी थी, और इसमें 3 दर्जे थे। निचले तबके में दरिंदे परिंदे और हशरातुल अर्ज वगैरह, और दरमियानी तबके में चौपाए वगैरह जानवरों के लिए, और बलाई तबके में खुद और मोमिनीन के लिए जगह बनाई। इस तरह ये शानदार कश्ती आपने बनाई और 100 बरस की मुद्दत में ये तारीखी कश्ती बनकर तैयार हुई, जो आपकी और मोमनों की मेहनत और कारीगरी का समरा थी, जिन्होंने बेपनाह मेहनत करके ये कश्ती बनाई थी। जब आप कश्ती बनाने में मसरूफ थे तो आपकी कौम आपका मजाक उड़ा रही थी। कोई कहता कि ए नूह, अब तुम बड़ाई बन गए, हालांकि पहले तुम कहा करते थे कि मैं खुदा का नबी हूँ। कोई कहता, ए नूह, इस खुश्क ज़मीन में तुम कश्ती क्यों बना रहे हो, क्या तुम्हारी अकल मारी गई है। गर्ज तरह तरह का तमस्खुरो इस्तेहज़ा करते और किस्म किस्म की तानाबाजियाँ और बदजुबानियाँ करते रहते, और आप इनके जवाब में यही फरमाते थे कि आज तुम हम सब से मजाक करते हो, लेकिन मत घबराओ, जब खुदा का अजाब बसूरत तूफान आ जाएगा तो हम तुम्हारा मजाक उड़ाएंगे। नाज़रीन, जब तूफान आ गया तो आपने कश्ती में दरिंदों, चरिंदों और परिंदों और हर किस्म किस्म के हशरातुल अर्ज का एक एक जोड़ा नर और मादा सवार कर दिया, और खुद आप और आपके तीनों फर्जंद यानी हाम, साम और याफस, और तीनों की बीवियां और आपकी मोमिना बीवी और 72 मोमिनीन मर्दो औरत, कुल 80 इंसान कश्ती में सवार हो गए। और आपकी एक बीवी वाला जो काफिर थी और आपका बेटा कश्ती में सवार नहीं हुए। रिवायत है कि जब सांप और बिच्छू
کشتی میں سوار ہونے لگے تو آپ نے ان دونوں کو روک دیا۔ تو ان دونوں نے کہا کہ اے اللہ کے نبی، آپ ہم دونوں کو سوار کر لیجئے، ہم عہد کرتے ہیں کہ جو شخص سلام علی نوح فی العالمین پڑھ لے گا ہم دونوں اس کو ضرر نہیں پہنچائیں گے۔ تو آپ نے ان دونوں کو بھی کشتی میں بٹھا لیا۔ طوفان میں کشتی والوں کے سوا ساری قوم اور کل مخلوق غرق ہو کر ہلاک ہو گئی، اور آپ کی کشتی جودی پہاڑ پر جا کر ٹھہر گئی۔ اور طوفان ختم ہونے کے بعد آپ ماں کشتی والوں کے زمین پر اتر پڑے، اور آپ کی نسل میں بے پناہ برکت ہوئی کہ آپ کی اولاد تمام روئے زمین پر پھیل کر آباد ہو گئی۔ اس لیے آپ کا لقب آدم ثانی ہے۔ ناظرین، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ اور نوح کو وحی ہوئی کہ تمہاری قوم سے مسلمان نہ ہوں گے مگر جتنے ایمان لا چکے، تو غم نہ کھا اس پر جو وہ کرتے ہیں، اور کشتی بنا ہمارے سامنے اور ہمارے حکم سے، اور ظالموں کے بارے میں مجھ سے بات نہ کرنا، وہ ضرور ڈبائے جائیں گے۔ اور نوح کشتی بناتا ہے، اور جب ہم اس کی قوم کے سردار اس پر گزرتے اس پر ہنستے، بولا اگر تم ہم پر ہنستے ہو تو ایک وقت ہم تم پر ہنسیں گے جیسا تم ہنستے ہو، تو اب جان جاؤ گے کہ کس پر آتا ہے وہ عذاب کہ اسے رسوا کرے، اور اترتا ہے وہ عذاب جو ہمیشہ رہے گا۔ ناظرین، یوں تو اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو 200 برس پہلے ہی بذریعہ وحی مطلع کر دیا تھا کہ آپ کی قوم طوفان میں غرق کر دی جائے گی، مگر طوفان آنے کی نشانی یہ مقرر فرما دی تھی کہ آپ کے گھر کے تنور سے پانی ابلنا شروع ہوگا۔ چنانچہ پتھر کے اس تنور سے ایک دن صبح کے وقت پانی ابلنا شروع ہو گیا، اور آپ نے کشتی پر جانوروں اور انسانوں کو سوار کرانا شروع کر دیا۔ پھر زوردار بارش ہونے لگی جو مسلسل 40 دن تک اور 40 رات موسلادھار برستی رہی، اور زمین بھی بجا بجا شک ہو گئی، اور پانی کے چشمے پھوٹ کر بہنے لگے۔ اس طرح بارش اور زمین سے نکلنے والے پانیوں سے ایسا طوفان آ گیا کہ 40 گز اونچے پہاڑوں کی چوٹیاں ڈوب گئیں۔ چنانچہ ارشاد خداوندی ہے کہ یہاں تک کہ جب ہمارا حکم آیا اور تنور ابلا، ہم نے فرمایا کشتی میں سوار کر لے ہر جنس میں سے ایک جوڑا، نر اور مادہ، اور جن پر بات بڑھ چکی ہے ان کے سوا اپنے گھر والوں اور باقی مسلمانوں کو، اور اس کے ساتھ مسلمان نہ تھے مگر تھوڑے۔ اور آسمان و زمین کے پانی کی فراوانی اور طغیانی کا بیان فرماتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ تو ہم نے آسمان کے دروازے کھول دیے زور کے بہتے پانی سے، اور زمین کے چشمے کر کے بہا دی تو دونوں پانی مل گئے اس مقدار پر جو مقدر تھی۔ یعنی طوفان آ گیا اور ساری دنیا غرق ہو گئی۔ طوفان کتنا زوردار تھا اور طوفانی سیلاب کی موجوں کی کیا کیفیت تھی، اس کی منظر کشی قرآن مجید نے ان الفاظوں میں کی ہے کہ اور وہ انہیں لیے جا رہی ہے ایسے موجوں میں جیسے پہاڑ۔ ناظرین، جب حضرت نوح علیہ السلام کشتی پر سوار ہو گئے اور کشتی طوفانی موجوں کے تھپیڑوں سے ٹکراتی ہوئی برابر چلی جا رہی تھی، یہاں تک کہ سلامتی کے ساتھ کوہ جودی پر پہنچ کر ٹھہر گئی۔ کشتی پر سوار ہوتے وقت حضرت نوح علیہ السلام نے یہ دعا پڑھی تھی کہ اللہ تعالیٰ کے نام پر اس کا چلنا اور اس کا ٹھہرنا، بے شک میرا رب ضرور بخشنے والا مہربان ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی طوفان کے تھپیڑوں میں 6 ماہ تک چکر لگاتی رہی، یہاں تک کہ خانہ کعبہ کے پاس سے گزری اور کعبہ مکرمہ کا 7 چکر طواف بھی کیا۔ پھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے یہ کشتی جودی پہاڑ پر ٹھہر گئی جو عراق کے ایک شہر جزیرہ میں واقع ہے۔ روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر پہاڑ کی طرف یہ وحی کی کہ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کس ایک پہاڑ پر ٹھہرے گی، تو تمام پہاڑوں نے تکبر کیا، لیکن جودی پہاڑ نے تواضع اور عاجزی کا اظہار کیا، تو اللہ تعالیٰ نے اس کو یہ شرف بخشا کہ کشتی جودی پہاڑ پر ٹھہری۔ اور ایک روایت ہے کہ بہت دنوں تک اس کشتی کی لکڑیاں اور تختے باقی رہے تھے، یہاں تک کہ اگلی امتوں کے بعض لوگوں نے اس کشتی کے تختوں کو جودی پہاڑ پر دیکھا تھا،
मुहर्रम की 10वीं तारीख आशूरा के दिन ये कश्ती जोधी पहाड़ पर ठहरी। चुनाचे इस तारीख को कश्ती की तमाम मखलूक यानी इंसान और वैशो तयूर वगैरह सभी ने शुक्राने का रोज़ा रखा और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कश्ती से उतरकर सबसे पहली जो बस्ती बसाई इसका नाम समानीन रखा। अरबी ज़ुबान में समानीन के मानी 80 होते हैं। चूँकि कश्ती में 80 आदमी थे इसलिए इस गांव का नाम समानीन रख दिया गया। नाजरीन, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का एक बेटा जिसका नाम कनान था वो सच्चे दिल से आप पर ईमान नहीं लाया था, बल्कि वो मुनाफिक था और अपने कुफर को छुपाए रखता था, लेकिन तूफान के वक्त इसने अपने कुफर को जाहिर कर दिया। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कश्ती पर सवार होते वक्त इसको बुलाया और फरमाया कि मेरे प्यारे बेटे, तुम कश्ती पर सवार हो जाओ और काफरों का साथ छोड़ दो। इसने कहा कि मैं तूफान में पहाड़ों पर चढ़कर पनाह ले लूँगा। तो आपने बड़ी दिल सोजी के साथ फरमाया कि बेटा, आज खुदा के अजाब से कोई किसी को नहीं बचा सकता। हाँ, जिस पर खुदा बंदे करीम अपना रहम फरमाए बस वही बच सकता है। बाप बेटे में ये गुफ्तगू हो रही थी कि एक ज़ोरदार मौज आई और कनान गर्क हो गया। और एक रिवायत में ये भी है कि कनान एक बुलंद पहाड़ पर चढ़कर एक गार में छुप गया और गार के तमाम सुराखों को बंद कर लिया। मगर जब तूफान की मौज इस पहाड़ की चोटी से टकराई तो गार में पानी भर गया। इस तरह कनान अपने बोलो बराज में लथपथ होकर गर्क हो गया। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इस वाक़े के बारे में इरशाद फरमाया है कि और नूह ने अपने बेटे को पुकारा और वो इससे किनारे था, ऐ मेरे बच्चे, हमारे साथ सवार हो जा और काफरों के साथ ना हो। बोला, अब मैं किसी पहाड़ की पनाह लेता हूँ, वो मुझे पानी से बचा लेगा। कहा, आज अल्लाह के अजाब से कोई बचाने वाला नहीं मगर जिस पर वो रहम करे। और उनके बीच में मौज आड़े आई तो वो डूबतों में रह गया। बेटे को आमने सामने इस तरह गर्काब होते देखकर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को बड़ा सदमा और रंज पहुंचा और आपने जनाबे बारी ताला में अर्ज़ किया कि ऐ मेरे परवरदिगार, मेरा बेटा कनान तो मेरे घर वालों में से है और तेरा वादा सच्चा है और तू अहकमुल हाकिमीन है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ऐ नूह, ये आपका बेटा कनान आपके इन घर वालों में से नहीं है जिनको बचाने का हमने वादा किया था। लिहाजा ऐ नूह, तुम्हारा ये सवाल ठीक नहीं है, इसलिए तुम मुझसे ऐसी किसी बात का सवाल ना करो जिसका तुम्हें इल्म नहीं। तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि ऐ मेरे परवरदिगार, मैं तेरी पनाह मांगता हूँ कि मैं तुझसे किसी ऐसी बात का सवाल करूँ जो मुझे मालूम नहीं है, और गर तू मुझे माफ़ फरमा कर रहम फरमाएगा तो मैं नुकसान में पड़ जाऊंगा। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इस वाक़ये को इस तरह इरशाद फरमाया है कि और नूह ने अपने रब को पुकारा, अर्ज़ की, ऐ मेरे रब, मेरा बेटा भी तो मेरे घर वाला है और बेशक तेरा वादा सच्चा है और तू सबसे बढ़कर हुक्म वाला। फरमाया, ऐ नूह, वो तेरे घर वालों में नहीं, बेशक उसके काम बड़े नालायक हैं। तो मुझसे वो बात ना मांग जिसका तुझे इल्म नहीं। मैं तुझे नसीहत फरमाता हूँ कि नादान न बन। अर्ज की, ऐ मेरे रब, मैं तेरी पनाह चाहता हूँ कि तुझसे वो चीज़ मांगूं जिसका मुझे इल्म नहीं, और अगर तू मुझे ना बख्शे और रहम ना करे तो मैं ज़ियाकार हो जाऊं। नाज़रीन, जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती जोधी पहाड़ पर पहुंचकर ठहर गई और सब कुफार गर्क होकर फना हो चुके तो अल्लाह ताला ने ज़मीन को हुक्म दिया कि ऐ ज़मीन, जितना पानी तुझसे चश्मों की सूरत में निकला है तू इन सब पानियों को पी ले, और ऐ आसमान, तू अपनी बारिश बंद कर दे। चुनाचे पानी घटना शुरू हो गया और तूफान ख़त्म हो गया। फिर अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि ए नूह, आप कश्ती से उतर जाइए। अल्लाह की तरफ से सलामती और बरकतें आप पर भी हैं और उन लोगों पर भी जो कश्ती में आपके साथ रहे। हदीस शरीफ में आया है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने रूए ज़मीन की खबर लाने के लिए किसी को भेजने का इरादा फरमाया तो सबसे पहले मुर्गी ने कहा कि मैं रूए ज़मीन की खबर लाऊंगी। तो आपने इसको पकड़ लिया और इसके बाजों पर मोहर लगाकर फरमाया कि तुझ पर मेरी मोहर है, तू परिंद होते हुए भी लंबी उड़ान ना उड़ सकेगी
اور میری امت تجھ سے فائدہ اٹھائے گی۔ پھر آپ نے کوے کو بھیجا تو وہ ایک مردار دیکھ کر اس پر گر پڑا اور واپس نہیں آیا، تو آپ نے اس پر لعنت فرما دی اور اس کے لیے بد دعا فرما دی کہ وہ ہمیشہ خوف میں مبتلا رہے۔ چنانچہ کوے کو حلال و جرم کے کہیں بھی پناہ نہیں ہے۔ پھر آپ نے کبوتر کو بھیجا تو وہ زمین پر نہیں اترا بلکہ ملک کے سبا سے زیتون کی ایک پتی چونچ میں لے کر آ گیا، تو آپ نے فرمایا کہ تم زمین پر نہیں اترے، اس لیے پھر جاؤ اور روئے زمین کی خبر لاؤ۔ تو کبوتر دوبارہ روانہ ہوا اور مکہ مکرمہ میں حرم کعبہ کی زمین پر اترا اور دیکھ لیا کہ پانی زمین حرم سے ختم ہو چکا ہے اور سرخ رنگ کی مٹی ظاہر ہو گئی ہے۔ کبوتر کے دونوں پاؤں سرخ مٹی سے رنگے ہوئے تھے اور وہ اسی حالت میں حضرت نوح علیہ السلام کے پاس واپس آ گیا اور عرض کیا کہ اے خدا کے پیغمبر، آپ میرے گلے میں ایک خوبصورت توق عطا فرمائیے اور میرے پاؤں میں سرخ خضاف مرحمت فرمائیے اور مجھے زمین حرم میں سکونت کا شرف عطا فرمائیے۔ چنانچہ حضرت نوح علیہ السلام نے کبوتر کے سر پر دست شفقت پھیرا اور اس کے لیے دعا فرما دی کہ اس کے گلے میں دھاری کا ایک خوبصورت ہار پڑا ہے اور اس کے پاؤں سرخ ہو جائیں اور اس کی نسل میں خیر و برکت رہے اور اس کو زمین حرم میں سکونت کا شرف ملے۔ اور حضرت نوح علیہ السلام کو کشتی سے اترنے کا حکم دے کر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اے نوح، کشتی سے اتر، ہماری طرف سے سلام اور برکتوں کے ساتھ جو تجھ پر ہے اور تیرے ساتھ کے کچھ گروہوں پر۔ ناظرین، اسی دعا کے ساتھ اپنی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھائے، ہم پر اپنا رحم فرمائے اور ہمارے والدین کا سایہ ہمیشہ ہم پر سلامت رکھے، آمین۔ اللہ حافظ۔ اور ناظرین، یہ بھی بتائیں گے اسی ویڈیو میں کہ کس طرح مرغی پر حضرت نوح علیہ السلام نے مہر لگا دی اور کوے کے لیے آپ نے بد دعا فرمائی اور کبوتر کے سر پر دست شفقت پھیرا۔